इस दौर का सबसे बड़ा फितना है। क्या फितना है? वो फितना है जेलमी की शक्ल में। और आगे मैंने फिर बयान की अजमत सहाबा, वो पूरी तकरीर मौजूद है। ये जेलमी जैसे शैतान, यासीन कादरी जैसे जाहिल, और इस तरह के वो फजल हमदर्द जैसे शतूंगड़े, उन और इसी तरह हसन अल यारी मदारी जैसे इबलीस, वो सिर्फ इसी पे बैठे हैं, उन्हें उसूल हदीस का इल्म ही नहीं। वो क्या कहते हैं? इस्नादु सहीयुन। भाई मैंने ये बात की, मैंने मेरी पूरी तकरीर मौजूद है, मैंने ये कहा और डंके की चोट पे कहता हूं, आज भी कहता हूं और अलल इलान कहता हूं, जो बात मैंने की है कि जेलमी फितना, यासीन कादरी का मदारी फितना, इस और गैर मुकल्दियत का फितना, इसकी बुनियाद ही सिर्फ इस बात पे है कि वो कहती है रिजालुहु रिजालु सही, इस्नादु सही। और इस्नादु सही उन कहने वाला कौन होता है? जुबैर अली ज़ई, या बड़ा कहे तो अलबानी, इनके ये अल्फाज हैं। तो अब अगर जुबैर अली ज़ई साहब या अलबानी का नाम हदीस रखते हो तो फिर तो मैंने फितना कहा। लेकिन जो इनकी तहकीक है, और इनकी तहकीक भी आपस में नहीं मिलती, दो गैर मुकल्लद बैठ के कहते हैं इस्नादु सहीयुन, दो मुकाबले में कहते हैं ज़ईफुन। तो ये तो कबड्डी इन्होंने बनाई हुई है और इनकी तहकीकें। अब मसला ये है कि हमेशा जो होते हैं बद बातिन लोग, यहूद की भी आदत रही जो हर्रिफून अल कलिम अम मवाज़िही, वो बात को असल से हटा के फेरते हैं इर्दा गिर्द, क्योंकि उन्हें पता है कि असल बात पे तो कुछ चीज बनती नहीं। तो अब प्रोपेगेंडा क्या किया? सबसे पहला, मैं वैसे खुद देखा नहीं, मुझे साथियों ने बताया, मैंने किसी चबल को कभी देखा ही नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। तो मुझे बाद मुखलिस अहबाब ने बताया कि एक उन्होंने ये प्रोपेगेंडा किया कि इसने सही हदीस को फितना कहा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला, सही हदीस को फितना कहा। यानी आप देखें, मेरी ये तकरीर भी मौजूद है, जुम्मा की तकरीर भी मौजूद है कि सही हदीस को फितना कहा। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। मैंने तो वहां भी कहा जो सही हदीस का मुनकर है वो काफिर है। जैसे कुरान का मुनकर काफिर है, इसी तरह सही हदीस का मुनकर भी काफिर है। अच्छा, ये अजीब लोग हैं और ये जज भी बने हुए हैं, दूसरों पे खुद जज बनती हैं। और जी इसने ये कहा, और इनका दिमाग खराब है। बात जरा समझ लें, जो साथियों ने बयान नहीं सुना वो दोबारा सुन ले। मैं वहां चूंकि एक जिम्मेदार सटेज था और बाद नाकिस किस्म के लोगों का नाम नहीं लेना चाहता था, मैंने वो लफ्ज कहे, वो लफ्ज बिल्कुल यही है। मैंने कहा आजकल का सबसे बड़ा फितना है इस्नादुहु सहीयुन कहना। अब इसका क्या मतलब है कि सही हदीस फितना है? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। यानी कहां से कहां ये यहूदी बात को लगाती हैं। सही हदीस के हम खादिम हैं और अल्लाह के फजल से तहदीस बिन नेमत के तौर पे कह रहा हूं कि अगर तुम अपने शेखुल हदीसों को मेरे पास भेजो ना, उनको भी मैं हदीस समझा के भेजूं, उनको भी मैं पढ़ा दूं सही हदीस। तुम्हारे शेखुल हदीस तो बुखारी की एक जिल्द थोड़ी सी पढ़ा के उनका सारा कुछ खत्म हो जाता है, तो मुकम्मल बुखारी, मुकम्मल मुस्लिम और पूरी तरतीब से जारी है। ये अल्लाह का फजल है। तो खैर, ये जो बात है कि सही हदीस को फितना का, इसको समझो, ये शैतानत पे मबनी है। मैं इस पे बड़ी बात कर सकता हूं कि फितना का माना भी नहीं आता। इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने ला तकूनु हत्ता ला तकूना फितना का जो माना बुखारी मुस्लिम में किया, वो इन बेचारों को नहीं पता। लेकिन मैं अपनी मुराद वाज़े करता हूं कि मैंने जो कहा इस्नादुहु सहीयुन अला शर्ते शेखैन रिजालुहु सही, ये इस दौर का सबसे बड़ा फितना है। क्या फितना है? वो फितना है जेलमी की शक्ल में। और आगे मैंने फिर बयान की अजमत सहाबा, वो पूरी तकरीर मौजूद है। ये जेलमी जैसे शैतान, यासीन कादरी जैसे जाहिल,
اور اس طرح کے وہ فضل ہمدرد جیسے شتونگڑے اور اسی طرح حسن العیاری مداری جیسے ابلیس، وہ صرف اسی پہ بیٹھے ہیں، انہیں اصول حدیث کا علم ہی نہیں۔ وہ کیا کہتی ہیں؟ اسنادہ صحیح۔ بھائی میں نے یہ بات کی کہ اسنادہ صحیح پر اکتفا نہیں ہوتا، حدیث میں دو چیزیں شرط ہیں اور سب محدثین اور فقہا کے نزدیک، پہلی چیز سند ہے اسنادہ صحیح، اور دوسری چیز اس کا متن ہے، درایت حدیث کی بات سے۔ اور یہ جو آج کل کے غیر مقلد بچونگڑے اور جیلمی اسی فکر کی پیداوار ہے، یاسین قادری اسی فکر کی پیداوار ہے، یاری مداری اسی فکر پہ اس نے اپنے پوری ہر چیز کی بنیاد رکھی کہ وہ کیا دکھاتے ہیں جی سند صحیح ہے، تو سند صحیح ہونے سے حدیث صحیح ہو گئی؟ نہیں، بات تو یہ ہے۔ اور میں نے فتنہ اسی کو کہا کہ یہ جو آج کل کا کوڈ، میں نے یہ بھی کہا آج کے زمانے میں تو صحیح حدیث آج کے زمانے کی ہے، صحیح حدیث تو 14 صدیوں سے آ رہی ہے، سارے فقہا محدثین اس کی خدمت کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ یہودیوں کی طرح تحریف کی ضرورت نہیں۔ میں نے میری پوری تقریر موجود ہے، میں نے یہ کہا اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں، آج بھی کہتا ہوں اور علل اعلان کہتا ہوں، جو بات میں نے کی ہے کہ جیلمی فتنہ، یاسین قادری کا مداری فتنہ، اس اور غیر مقلدیت کا فتنہ، اس کی بنیاد ہی صرف اس بات پہ ہے کہ وہ کہتی ہیں رجالہ رجال صحیح، اسنادہ صحیح، اور اسنادہ صحیح ان کہنے والا کون ہوتا ہے؟ زبیر علی زئی، یا بڑا کہے تو البانی، ان کے یہ الفاظ ہیں۔ تو اب اگر زبیر علی زئی صاحب یا البانی کا نام حدیث رکھتے ہو تو پھر تو میں نے فتنہ کہا، لیکن جو ان کی تحقیق ہے، اور ان کی تحقیق بھی آپس میں نہیں ملتی، دو غیر مقلد بیٹھ کے کہتے ہیں اسنادہ صحیح، دو مقابلے میں کہتے ہیں ضعیف، تو یہ تو کبڈی انہوں نے بنائی ہوئی ہے اور ان کی تحقیقیں۔ باقی جو اصول محدثین فقہا کے نزدیک جو حدیث صحیح ہے اس پہ ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ پھر میں وضاحت کر دیتا ہوں، اچھی طرح سن لیں، سارے منکرین قرآن، دشمنان قرآن، سارے سن لو، حدیث رسول حجت ہے، پیغمبر کا فرمان حجت ہے، اور پیغمبر کے فرمان کا منکر کافر ہے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ یہ جتنے آج کے فتنے ہیں، حدیث کی صحت کے لیے صرف سند کافی نہیں، سند کے ساتھ متن بھی ہوگا، اور متن کے لیے شرط ہے کہ کتاب اللہ کے مخالف نہ ہو، مخالف نہ ہو، یہ بھی شرط ہے۔ اور یہ میری نہیں، یہ تو بچونگڑے، انہوں نے تو میرا خیال ہے کوئی حدیث دیکھی نہیں ہے، نہ کوئی کتاب دیکھی ہے، نہ کچھ۔ میں ابھی حوالے دوں گا اس پہ کہ یہ کوئی میرا ضابطہ تو نہیں ہے۔ جو جہاں تین قسم کے لوگ ہیں، تینوں سے میری بات ہے۔ ایک تو ہے غیر لا مذہب، لا مذہب سے تو میں گفتگو کروں گا تھوڑی دیر بعد۔ جو لا مذہب قسم کے لوگ ہیں، جن کا کوئی مذہب عقیدہ نہیں۔ ایک وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو حنفی کہلاتی، اور ایک وہ ہیں جو عام سادہ لوگ ہیں، اور ہیں وہ مباحث لیکن سیدھے سادے لوگ ہیں اور مخلص لوگ ہیں، ان میں کوئی ضد اناد نہیں۔ تو یہ تین قسم کے لوگوں سے میری گفتگو تینوں سے ہے، لیکن سب سے پہلے میں ان سے پوچھتا ہوں جو اپنے آپ کو حنفی کہلاتی ہے کہ ہم احناف ہیں، تو کیا میں سوال کر سکتا ہوں علماء کرام سے، عوام کو تم کیوں مغالطے دیتے ہو؟ اللہ کا خوف نہیں آتا کہ اصول شاشی میں کیا لکھا ہے، نور الانوار میں کیا لکھا ہے، حسامی میں کیا لکھا ہے؟
बड़ी बड़ी किताबों में क्या लिखा है, बड़ी किताबों का मैं नाम इसलिए नहीं लेता, अभी भी मैंने 50 किताब निकाली लेकिन मैंने रख दी, मैंने कहा छोड़ दो, ये लोग इन किताबों को नहीं समझते। छोटी किताबें, उसूल शाशी भी पढ़ लें, नूरुल अनवार सुन्नत की बात पढ़ लें, तो वहां पर आपको यही मिलेगा। मैं तो 4 कह रहा हूं, कुछ ने तो 5 शर्तें लिखी है। दिरायत और मतन, खबरें बात की बात हो रही है। खबरें मुतवातिर, उसको सनद की जरूरत नहीं। खबरें मुतवातिर अलल इतलाक हुज्जत है। बात खबरें बात की हो रही है कि खबरें बाहिद की सेहत के लिए जैसे सनद का सही होना जरूरी है, इसी तरह मतन के लिए भी कोई शराइत है। और ये तमाम उसूली इस बात पे मुत्तफिक है, तो फिर कम अज कम या हनफी कहलवाना छोड़ दो, खुद कहो कि हम भी गैर मुकल्लिद हैं और ला मज़हब है, या कम अज कम अगर तुम अहनाफ हो और हनफी होने का दावा करते हो तो फिर खयानत न करो। अगर तुम्हें पता नहीं तो किसी अच्छे उस्ताद से उसूल शाशी पढ़ लो और नूरुल अनवार पढ़ लो, और जो अवामुन नास है उसूल शाशी और नूरुल अनवार और हुसामी भी है, और तोज़ी तलवी जरा मुश्किल है, वो किताबें भी हैं। तो ये इनका बिल्कुल उर्दू तर्जमा देखो, इंशाअल्लाह तर्जमे से बात वाज़ेह हो जाएगी। एक बात तुझे, अब यहां पर ये मेरे पास है उसूल बज़दवी। उसूल बज़दवी ये है इमाम फखरुल इस्लाम अली बिन मोहम्मद अल बज़दवी अल हनफी, और ये पुराने अकाबिर उलमा में से हैं, और इनका गालिबन सन्ने वफात है 482 हिजरी, 482 हिजरी। और ये इमाम बज़दवी हैं, अहनाफ के सर खैर, और उसूल की किताबें उसूल बज़दवी। यहां पर इमाम ने बात की, बड़ी लंबी और बेहतरीन बात की। फरमाते हैं कि खबरे वाहिद के लिए उसूल बयान करते हुए उस पर इन्होंने बेहतरीन जहां पर गुफ्तगू की, और वो गुफ्तगू जो है उसके चंद कलिमात में आपको बताता हूं, फिर आप अंदाजा कर लेंगे। फरमाते हैं मन आमिला बिल अहाद अला मुखालफतिल किताबी, मन आमिला बिल अहादे अला मुखालफतिल किताबे व नस्खिही फक़द अबतलल यकीना, फक़द अबतलल यकीना। जिसने कुरान मुकद्दस के मुकाबिल, ये लफ्ज़ ज़हन में रखो, कुरान मुकद्दस के मुखालिफ मुकाबिल खबरे वाहिद पे, अखबार अहाद पे अमल किया, फक़द अबतलल यकीना, उसने यकीन को बातिल कर दिया। यकीन क्या है? अकीदा है। अबतलल यकीना बल अव्वल फतो बाबिल जहल बल इल्हाद, किताबुल्लाह के मुखालिफ खबरे वाहिद पे चलना, फरमाते हैं कि ये जिहालत का दरवाजा है। फतो बाबिल जहल वल इल्हाद, और ये मुल्हिद बनना है। इल्हाद का ये मेरा फतवा नहीं ख्याल करना, ये उसूल बज़दवी का है, और ये ईमान से पूरी इबारत है। बसानी यानी नस्ख, किताबुल्लाह का नस्ख खबरे बाय से करना, सानी से मुराद ये है। तो फरमाते हैं फतह बाबिल बिदअते, ये बिदआत का दरवाजा खोलना है। लिअन्नल्लाह तआला, आगे फिर इन्होंने मिसालें पेश की और इस पर अहदीस पेश की कि अहदीस की मिसालें, और वो हदीसें क्या है? इस्नादु सहीहुन है, वो सनदे बिल्कुल सही है। और इसी पर हदीस एक मस्सुल ज़कर की पेश की और एक फातिमा बिनते कैस की हदीस पेश की, वो इंशाल्लाह मैं अभी आगे जाके बयान करूंगा। इन दोनों हदीसों की संदे सही है, इस्नादु सही, लेकिन बात किस पे कर रहे हैं? मतन के खबरे वाहिद के लिए शर्त है कि वो किताबुल्लाह के मुखालिफ ना हो। यही बात उसूल शाशी
नूरुल अनवार, हुसामी, सब इन उसूल में है। और उसूल सरख्सी भी देख लेना, और ये उसूल बज़दवी है। अब जरा कोई हनफी कहलवा के इस पे बक बक करेगा ये मुनकर हदीस है, फिर शर्म आनी चाहिए। ये अहनाफ का इमाम है और इसने तो इल्हाद का हुक्म लगाया है। इसी तरह फरमाते हैं मिसाल हाजा, इसकी मिसाल देखनी है तो हदीस व मस्जिद ज़कर अन्नहु युखालिफुल किताब, मस्जिद ज़कर की रिवायत, यानी अगर कोई अपनी शर्मगाह को हाथ लगाए तो वुजू टूटता है या नहीं, तो रिवायत में है वुजू टूट जाता है। तो अल्लामा बज़दवी कहते हैं युखालिफुल किताबा लिअन्नल्लाह ताला, आगे फिर आयत लिखी। इसी तरह फरमाते हैं मिसलो हदीस फातिमा, फातिमा बिनते कैस की हदीस, जो नफका में हमने औरत मुतल्ला का औरत, जिस औरत को तलाक मिल जाए उसके सुकना, रिहाइश और खर्च के बारे में जो हदीस एक सहाबिया हजरत फातिमा बिनते कैस बयान कर रही है, फरमाते हैं युखालिफुल किताबा, ये भी किताबुल्लाह के खिलाफ है। अस्किनूहुन्ना, सूरत तलाक की आयत नंबर 6 लिखी। और फिर इसी तरह फरमाते हैं आगे और चीजें लिखी कि फला फला चीज की वजह से खबरे वाहिद को या ताबील करेंगे, अगर ताबील नहीं होगी तो छोड़ देंगे। उनमें से एक चीज है कि किताबुल्लाह की मुखालिफ हो। अब ये मेरी बात नहीं है, ये सब कम अज कम हनफी कहलवाने वालों को शर्म करनी चाहिए। ये अहनाफ के उसूल की किताब है। अब यहां पर इस पर बेशुमार हवाले, सिर्फ एक आध नहीं, इधर ये मौलाना भी हैं, शेखुल हदीस मौलाना सरफराज खान सफदर, इनकी किताब है अहसनुल कलाम, और इनकी तकरीजें करने वाले बहुत हैं जिनका तारुफ में अगले नंबर पे बताऊंगा। इसके शुरू में बाब अव्वल फरमाते हैं अहले इस्लाम से ये बात हरगिज़ मख्फी नहीं कि जो रुतबा, दर्जा, कतईयत और कतईयत अल्लाह ताला के कलाम और इसकी किताब को हासिल है, वो यकीनन दुनिया में किसी और कलाम और किताब को हासिल नहीं। लगा जरा फतवा मुनकर हदीस, ऐ तेरा अब्बा जी है, बाबा जी क्या मुनकर हदीस, और ये शेखुल हदीस है जिसको तुम इमाम आलू सुन्नत कहते हो। और ये सिर्फ एक नहीं जाएगा, पीछे भी बहुत सारे बाबे हैं तस्दीक करने वाले, और फरमाते हैं किसी और कलाम और किताब को हासिल नहीं। यही वजह है कि दलाइल और बराहीन के मौका पर मुसलमानों के यहां सबसे पहला नंबर सिर्फ कुरान, सबसे पहला नंबर सिर्फ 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 अल्लाह जाने माना आएगा या नहीं, सिर्फ कुरान करीम को हासिल है। इसलिए कि कुरान करीम का एक एक हर्फ, एक एक जुमला अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुआ है। इसमें किसी इंसान की दिमागी मेहनत और काविश को कोई दखल नहीं, बखिलाफ अहादीस के, बखिलाफ अहादीस के, बखिलाफ अहादीस के, क्योंकि पहले हर हदीस को नकल बित्तवातुर का दर्जा हासिल नहीं है जैसा कि कुरान करीम को हासिल है। फिर अहादीस में नकल बिल माना का भी काफी दखल है, जैसा कि फन्ने हदीस से ताल्लुक रखने वालों पर ये बात मख्फी नहीं। लिहाजा ये अमर यकीनी है कि जिस गिरोह के हाथ में अल्लाह ताला की किताब से सबूत होगा उसका मसलक हक और सही होगा, और इसमें कोई शक व शुबा नहीं हो सकता। आगे अल्हम्दुलिल्लाह, बुजुर्गों ने भी लिखा है अल्हम्दुलिल्लाह।
یہ ہے مولانا سرفراز خان صفدر، اور ذرا سوچ کے اسے منکر حدیث بنانا. اگر اس کو منکر حدیث بنایا تو تمہارے سارے دادے بڑدادے سارے جہنم میں چلے جائیں گے. اس لیے ذرا دیکھ کے اپنا پرایا پہچان کے. تو یہ احسن الکلام ہے، اس کو میں پھر بھی لاؤں گا. تو بات چل رہی تھی دو. پہلی بات یہ ہے کہ کتاب اللہ کے مخالف بات چل رہی ہے کہ خبر باعث حجت نہیں. اب یہ ہے میرے پاس الکفایہ. الکفایہ ویسے حقیقت یہ ہے کہ اس موضوع پہ لاکھوں حوالے موجود ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس گروہ سے ہمارا واسطہ ہے وہ حوالے شوالے کی زبان جانتے ہی نہیں ہے. چلو یہ تو ہم ان لوگوں کو بات کر رہے ہیں جو نیک دل سیدھے سادے لوگ ہیں. یہ میرے پاس ہے الکفایہ فی معرفت اصول علم الروایہ. یہ اصول حدیث کی مسلمہ کتاب، اور یہ ہیں جناب الامام الحافظ المحدث ابو بکر احمد بن علی بن ثابت المعروف الخطیب البغدادی. یہ خطیب البغدادی کی کتاب ہے، اور یہ معروف امام ہیں. ان کے بعد کے آنے والے وہ سب کے سب انہی سے استفادہ کرتے ہیں. جتنی بھی اصول حدیث کی بعد کی کتابیں ہیں سب ان پہ اعتماد کرتی ہیں. انہوں نے بڑی باتیں لکھی، وہ کسی موقع پہ انشاءاللہ میں لاؤں گا. یہاں جو ہے یہ میرے پاس ہے صفحہ نمبر 557، اور اس میں انہوں نے ایک باب قائم کیا، باب و ذکر ما یقبل فیہ خبر الواحد وما لا یقبل فیہ. یہ باب ہے کہ جہاں خبر واحد اسنادہ صحیح والی وہ قبول ہوتی ہے یا نہیں، کہاں ہوگی کہاں نہیں. اس پہ پھر انہوں نے بات کی کہ خبر واحد پر عمل کرنا واجب ہے. فإن خبر الواحد فیہ مقبول والعمل به واجب ویکون ما ورد فیہ شرعا. تجھے آگے پھر بات کر رہا ہے کہ کن کن مواقع اور کن کن مسائل میں خبر واحد صحیح حجت ہوگی، اور وہ ہے حدود کا مسئلہ ہے، کفارات کا مسئلہ ہے، رمضان کے چاند دیکھنے کا مسئلہ ہے، شوال عید کا چاند ہے، طلاق کے احکام میں، اور حج کے احکام میں، زکوٰۃ کے احکام میں، میراث کے احکام میں، بے شراء کے احکام میں، طہارت وضو کے احکام میں، نمازوں کے احکام میں، وغیرہ وغیرہ. یہ سارا لکھ کے نیچے کہتا ہے بلا یقبل خبر الواحد فی منافات حکم العقل بحکم القرآن. بحکم القرآن، حکم قرآن. خبر واحد کہاں کہاں قبول نہیں ہوگی، یہ اس خبر واحد کی بات کر رہا ہے جس کی سند صحیح ہے. اور یہ محدث اصول حدیث کی کتاب میں یہ ضابطہ اور باب قائم کر رہا ہے. فرماتے ہیں لا یقبل خبر الواحد فی منافات حکم العقل. انہوں نے تو کچھ اور رولا ڈال دی. یہ کہتا ہے کہ جو خبر واحد، یہ میرے ذمہ نہ لگانا، یہ خطیب بغدادی ہے، عقل سلیم سے ٹکرائے تو وہاں بھی خبر واحد حجت نہیں. اور دوسرا فرماتے ہیں حکم القرآن الثابت المحکم، اور جو قرآن مقدس کی نص صریح کے مقابل آئے وہاں پر بھی خبر واحد حجت نہیں ہے. ذرا لگا فتویٰ منکر حدیث کا، اس بابے کو بھی منکر حدیث بناؤ تاکہ اصول حدیث کی جڑی ختم ہو جائے. یہ ہوتی ہے خدمت حدیث. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جاہل قسم کے، اناڑی قسم کے، یہی لوگ منکرین حدیث کو سارا مواد مہیا کرتے ہیں. انہی کی عادتوں سے فتنہ انکار حدیث وہ پھیلا ہے، ان کی جہالتوں کی وجہ سے. اب یہاں مسئلہ ہے، یہ سب محدثین اہل اصول، کسی سے کوئی پوچھے کہ یہ کون ہے خطیب بغدادی، اور الکفایہ کتاب جو بنیاد ہے بعد والوں کے لیے اصول حدیث پر
سب سے بہترین کتاب، اور انہوں نے صاف جہاں تصریح کر دی ہے، یہ صفحہ نمبر 557 پہ موجود ہے، اس پر حاشیہ غیر مقلد کا ہے، اس کو نیچے تکلیف ہوئی ہے، ھذا تفریق مردود، نیچے حاشیہ لکھا ہے ھذا تفریق مردود، قرآن کی بات آئی تو کہتے ہیں یہ تفریق جو ہے یہ مردود ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا کہ جو قرآن کی حاکمیت کا منکر ہے وہ خود مردود ہے۔ اب ذرا سمجھو، یہ ہے الکفایہ کی بات۔ اسی طریقہ سے جتنی کتابیں بھی حدیث کی لوگے، امام ابن کثیر رحمت اللہ تعالی علیہ، امام ابن کثیر کی کتاب ہے، انہوں نے اختصار علوم حدیث لکھا، اور اختصار علوم حدیث میں امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کے 2 حوالے سن لو۔ فرماتے ہیں کہ حدیث عنوان قائم کیا، اور یہ عنوان نمبر 21 ہے، اختصار علوم حدیث کتاب کا نام ہے، اور 21ویں نو میں عنوان قائم کیا معرفت الموضوع المختلق المصنوع، کہ موضوع روایت کون سی ہوتی ہے۔ امام ابن کثیر محدث بھی ہے، مفسر بھی ہے۔ اب ان سے پوچھئے جی موضوع روایت کون سی ہوتی ہے، تو فرماتے ہیں کہ مختلف یہی چیزیں ذکر کی جو خطیب نے ذکر کی۔ آگے جو لفظ میں نے سنانا ہے، فرماتے ہیں او مخالفتن لما ثبت فی الکتاب والسنہ، جب وہ روایت کتاب و سنت کے مخالف ہو، کتاب و سنت قرآن کے مخالف ہو، تو امام ابن کثیر فرماتے ہیں وہ ضعیف بھی نہیں ہوگی بلکہ کیا ہوگی، موضوع روایت کی علامتیں بیان کرتے ہوئے امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو قرآن سے ٹکر کھائے گی اور قرآن کے مخالف ہوگی تو وہ روایت کیا ہوگی، موضوع من گھڑت ہوگی۔ اب یہ میری بات نہیں، اگر جرأت ہے تو امام ابن کثیر کو بھی منکرین حدیث میں شمار کر لے تاکہ ان کے نمبر بڑھیں اور تجھے انعام ملے۔ اسی طریقہ سے امام سخاوی انہوں نے اصول حدیث پہ کتاب لکھی، فتح المغیث ان کی کتاب ہے اصول حدیث، اور یہ پرانے امام ہیں۔ فرماتے ہیں کہ موضوع حدیث کون سی حدیث ہوتی ہے، فرماتے ہیں یہی عقل مشاہدہ کے خلاف ہو، فلاں کے خلاف ہو، یہ لکھتے ہوئے آگے فرماتے ہیں کہ او یکونو مما یدفعہ الحس والمشاہدۃ او مبانین لنص الکتاب، او مبانین لنص الکتاب، یا وہ حس اور مشاہدہ کے خلاف ہو۔ نئی بات آ گئی، میں نے تو نہیں کی، حس اور مشاہدہ کے خلاف ہو۔ یہ ہے اصولی محدثین جو اصول بیان کر رہے ہیں روایت اخذ کرنے کے، اور پتہ نہیں یہ جانگلی کہاں سے نکلے۔